बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की रिपोर्ट हुकूमत के सिलेक्टेड डॉक्टर्स ने मुआयने की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई। ना इमरान खान की ज़ाती मालिज को शामिल किया गया, ना उनकी फैमिली को किया गया। तहरीक इंसाफ के बाद लोगों ने इसे मुस्तरद कर दिया गया। उन्होंने कहा जब तक इमरान खान के ज़ाती मालिज शामिल ना होंगे हमें तफसीलात नहीं बताई जाएगी। हम इस रिपोर्ट को मुस्तरद करते हैं। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर और दीगर बैरून मुल्क दौरे पर हैं और आने वाले हफ्ते में जब अमेरिका उनकी मुलाकात होगी उसके असरात पाकिस्तान में आएंगे। इंटरनेशनल मीडिया, बैनुल-अक़वामी मीडिया पाकिस्तान में की हालात पर गहरी नज़र रखे हुए हैं और इमरान खान की सेहत पर आंख की जो बनाई जा चुकी है सख्त तशवीश है। इस मौके पर लगड़ बगड़ चमचे कच्चों के प्रोपेगेंडे दम तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज अडयाला जेल में साबिक़ वज़ीर आज़म, हुकूमत का मौक़िफ़ है इसमें ज़राए से जेल खबरें देते रहा सुप्रीडेंट। आज तक उसने खबर दी कि इमरान खान को वजह क्या हुई, क्या हुआ। फीडेड स्टोरियों से, प्रोपेगेंडे से मुल्क के हालात को, कैंसर का इलाज डिस्प्रिन से करने की कोशिश की जा रही है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की आंखों का तिब्बी मुआयना करने वाले डॉक्टर नदीम कुरैशी, डॉक्टर आरिफ खान ने अपने दस्तखत से रिपोर्ट जारी की। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक इंसाफ पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली, जो ना डॉक्टर हैं ना फैमिली मेंबर हैं, और इलामा राजा नासिर अब्बास पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन साइंस पिम्स अस्पताल का दौरा किया, जहां डॉक्टरों ने इन्हें बानी पीटीआई की सेहत के मुतालिक तफसीलात से आगाह किया। इमरान खान के ज़ाती मालिज का इस मौके पर सबसे अहम बात है, डॉक्टर आसम यूसुफ और डॉक्टर खुर्रम शहजाद को भी फोन पर 25 मिनट ब्रीफिंग दी गई, जिस पर उन्होंने कहा कि हम जब तक पेशेंट को खुद नहीं देखते, हमारा डॉक्टरों की राय के मुताबिक, अभी ये इनकी मुताबिक है, हमें इसका मुकम्मल चेकअप के बाद हम खत्मी राय देंगे। माहिर अमराज चशम के मेडिकल बोर्ड ने 15 फरवरी 2026 को बानी चेयरमैन पीटी का मुआयना किया। बोर्ड में अल शिफा ट्रस्ट आई अस्पताल के प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी, इस्लाम के प्रोफेसर मोहम्मद आरिफ खान शामिल थे। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक, मैं इमरान खान के ज़ाती मालिज और फैमिली की बात असल बाद में करूंगा, अलीमा खान और उनकी बहनों ने सख्त तशवीश का इजहार किया कि हुकूमत की इंसानी हकूक़ की पामाली की एक दास्तान है। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान की आंखों की बनाई जो फीड की गई, जो रिपोर्ट में बताया गया, आंखों की बनाई में नुमाया बेहतरी आई है। उनका दावा है इनकी दाईं आंख की बनाई ऐनक के बगैर 6.24 पार्शल, जबकि बाईं आंख की बनाई 6.9 रिकॉर्ड की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक ऐनक के इस्तेमाल से दाईं आंख की बनाई बेहतर होकर 6.9 जो दावा किया गया है और बाईं आंख 6.6 है। साबिक़ वज़ीर आज़म की दाईं आंख के मुआयने में खून के बहाव और पर्दा बसारत पर सोजिश के आसार पाए गए हैं। ताहम दाईं आंख की सोजन में नुमाया कमी हुई है और मोटाई 550 से कम होकर 350 रिपोर्ट में दावा किया गया, जो बेहतरी की अलामत करार देने का दावा किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक बनाई 6.36 से बेहतर होकर 6 तक पहुंची है। इस मरहले पर तसल्ली बख्श कहा जा रहा है। माहिरीन ने anti-VEGF इलाज मुकम्मल होने के बाद OCT एंजियोग्राफी और FFA टेस्ट करवाने का एक टेक्निकल सी गुफ्तगू है। ये सारी गुफ्तगू वक्त को टालने के मुतरादिफ है। पीटीए की क़यादत के मुताबिक साबिक़ वज़ीर इमरान खान के ज़ाती मालिज ने इस सिलसिले में डॉक्टर आसिम यूसुफ ने अपने वीडियो बयान में बता दिया कि इमरान खान का इलाज करने वाले हुकूमती डॉक्टर्स के पैनल से ये गुफ्तगू हुई है। डॉक्टर मिर्जा भी शरीक हुए। डॉक्टर ने बताया कि इमरान खान की बनाई में बेहतरी आई है, जब तक खुद, अब ये असल खबर आई है कि जब तक खुद इमरान खान के ज़ाती मालिज जब तक खुद मुआयना नहीं करते, रिपोर्ट की तस्दीक नहीं कर सकता। ये इमरान खान के ज़ाती मालिज ने। असल सवाल ये है,
इस हुकूमत पर कैसे एतबार किया जाए। अक्टूबर में तकलीफ हुई और ड्रॉप डाल के आंख की ये हो गया हालात, 85% बनाई चले गई। इमरान खान की फैमिली से जब बात हुई, उन्होंने कहा हमें बताया ही नहीं गया, हमें बुलाया ही नहीं गया, हुकूमत गलत बयानी से काम ले रही है। दूसरी जानिब अटारनी जनरल मंसूर उस्मान अमान ने चीफ जस्टिस ये अफरीदी से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने बानी पीटी इमरान खान के इलाज और दीगर इकदाम के बारे में चीफ जस्टिस को आगाह किया और बताया कि बानी पीटीए की बनाई इलाज के बाद 67 से 70% बहाल है। ये उनका दावा है। ये तो ये कहते हैं कैद तन्हाई में भी नहीं रखा, ये तो कहते हैं उनके पास जेल में सख्ती कोई नहीं है, ये तो ये भी कहते रहे इमरान खान मुर्गे और कहते हैं। बात तो ये है जो सहूलतें सदर आसिफ अली जरदारी ने भी इमरान खान पर तनकीद की, खुदा ना खास्ता आइंदा कोई और लीडर पकड़ा जाए। जिस तरह कैद तन्हाई में फैमिली से मुलाकात से महरूम रखा गया, क्या किसी और लीडर को भी रखा जाएगा? तो पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो या कोई हो, तो फिर इनका मौकफ ये होगा। सुप्रीम कोर्ट जाने के बावजूद उनके ज़ाती मालिज तक उनकी रसाई नहीं होने दी गई। सवाल असल ये है, बहनों को मुलाकात क्यों नहीं जा रही? क्या चीज़ है जो ऐसी छुपा रही हो? अगर बनाई बेहतर हो रही है, अच्छी खबर, तो उनके ज़ाती डॉक्टर भी चेक कर लेते, उन्हें पाबंद कर दिया जाता कि आप मीडिया से गुफ्तगू नहीं करेंगे, तो मुल्क में ये तशवीश की लहर जो पीटीआई में दौड़ रही है कम हो सकती थी। लेकिन हुकूमत की हटदर्मी और मनपसंद नतीजे लेके खुद मीडिया को फीड करके इस तरह तो नहीं होता बच्चे, इस तरह के कामों में। नाज़रीन, कमर डियाला जेल में माहिर डॉक्टरों की टीम ने बानी पीटी। हुकूमत ने दावा के इमरान का तफसीली तिब्बी मुआयना किया और सुप्रीम कोर्ट जमा कराई गई रिपोर्ट में दावा किया गया कि 70% रिकवरी हुई है। इस पर पीटीआई ने अदम एतमाद का इजहार किया है। मुआयने के बाद डॉक्टर्स ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इमरान खान फैमिली को भी ब्रीफिंग दी है। लेकिन नाज़रीन, सवाल अब असल सवाल यहाँ आ जाता है कि क्या इस रिपोर्ट पर यकीन किया जा सकता है? क्या माजी में जो इमरान खान पर 250 से 300 मुकदमत किए गए वो हुकूमत की बात मान ली जाए? क्या उनको डियाला जेल में तो हुकूमत सब अच्छा है वज़रा कहते हैं, क्या उनकी बात मान ली जाए? उनका माजी और हाल बता रहा है कि वो गलत बयानी से बाज़ लोग काम लेते हैं। इसीलिए इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने अपनी बहन नूरीन नियाजी जो डॉक्टर हैं उनका पैनल में किया था। लेकिन हुकूमत एक अनजाने खौफ और हक़ाइक़ के पर सामने आने से डरते हुए आज भी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की बहनों को मिलने की कोई हदायत नहीं दी। ताज्जुब है, क्या किसी फैमिली मेंबर को इमरान खान तक रसाई दी गई? क्यों नहीं दी गई? सवाल ये है, फैमिली मेंबर को इमरान खान तक रसाई क्यों नहीं दी गई? कौन से ऐसे नाइंसाफियाँ हैं, कोताही की गई है, गफलत की गई है या टारगेट किया गया वादी में, जिससे हुकूमत खौफजदा है कि इमरान खान की बहनें मिलेंगी तो तमाम हक़ाइक़ पाकिस्तान नहीं मीडिया नहीं देगा तो इंटरनेशनल मीडिया आ जाएगा। क्या इमरान खान के ज़ाती मालिक इनसे मुलाकात कराई गई है? इसका जवाब आंसर इज नो। मिसलीडिंग खबरें फैलाई जा रही हैं। इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। डॉक्टरों ने अपोजिशन के रहनुमाओं से 1.5 घंटे तक मुलाकात की। अपोजिशन रहनुमाओं से इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई, डॉक्टरों से करा दी। कमाल है भाई, तुम कत्ल करो कि करामात करो। आखिर में इमरान खान मुलाकात क्यों नहीं कराई जा रही? इस सवाल में हर सवाल का जवाब है। अगर इमरान खान की सेहत ठीक है, अल्लाह करे ठीक हो, तो भाई मुलाकात करा दो, इबहाम खत्म हो जाए। बाकी अदालतों से फैसले हो रहे हैं, सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो मर्जी करना, रिलीफ ही नहीं मिलना। डोगर साहब वहां बैठे हैं, इनका हक है कि वो अपनी फैमिली से मुलाकात करें। खुद जब नवाज शरीफ बीमार थे, मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत यही दिन रात रोना रोती थी कि इमरान नवाज शरीफ का हक है अपने ज़ाती मालिक से कराएं, और उसका ज़ाती मालिक पाकिस्तान में है ही कोई नहीं है। लंदन से जब तक ना कराएंगे हमें तसल्ली नहीं होगी। आज नून लीग की क़यादत किस मुंह से कहती है कि इमरान खान ठीक है और उनके ज़ाती मालिक को इजाज़त नहीं देती, फैमिली को इजाज़त नहीं देती। नवाज शरीफ को अगर जेल से सर्विस अस्पताल में VVI पे लाया जाता, मरियम है, फैमिली है, तो क्या ये साबिक वज़ीर इमरान खान को ये हक छीनना मुल्क में डबल मैरिड नहीं, दोगलापन नहीं? क्या ये तजाद नहीं? कल जब नवाज शरीफ साहब बीमार थे,
اللہ جنت نصیب کرے کلثوم تھی، اس وقت پیر مسلم لیگ نون کا موقف اور تھا، آج بالکل ہی بدل گیا۔ آج کہتے ہیں ڈاکٹروں کو بھی رسائی نہیں دینی، فیملی کو بھی رسائی نہیں دینی، اور اصل حقائق بھی نہیں آنے دینے، اور فیڈڈ خبروں سے لگڑ بگڑ چمچے کڑچے شور ڈالتے جا رہے ہیں، جس کی گزشتہ 3 ماہ سے فیملی کو اجازت نہیں دی۔ پھر سوال تو ہوگا کہ اس کا ذمہ دار کون ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹر یوسف مرزا نے ویڈیو پیغام بھی آیا جس میں انہوں نے بتایا کہ گزشتہ رات 9:45 بجے جیل میں عمران خان کا معائنہ کرنے والے 2 ڈاکٹروں کی کال موصول ہوئی، اور میں نے لاہور میں موجود ڈاکٹر خرم آصف مرزا درخواست کو ریٹینا اسپیشلسٹ ہیں وہ بھی کال میں شامل ہو جائیں۔ ہم نے تقریباً 40 منٹ بات کی، ہمیں بتایا گیا عمران خان کی آنکھ میں بہت بہتری آئی ہے۔ انہوں نے بتایا، ڈاکٹروں نے، عمران خان کا معالج نے نہیں کیا۔ بدقسمتی سے یہ خود اس بات کی تصدیق نہیں کر سکتا کیونکہ میں خود وہاں موجود نہیں تھا۔ یہ ڈاکٹر صاحب کا واضح پیغام ہے۔ ہمیں بتایا گیا کہ عمران بدقسمتی سے خود نہیں کر سکتا۔ میری درخواست ہے کہ مجھے ڈاکٹر فیصل سلطان اور ان کے ڈاکٹروں جو کہ فیملی نے نامزد کیے ہیں کو رسائی دی جائے تاکہ خود معائنہ کر کے حقائق سامنے آ سکیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی کے زیر صدارت تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرین کا اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس کی مسجد میں ہوا۔ باہر تالے تھے، اندر پارلیمنٹیرین قید تھے، جس میں فیصلہ ہوا کہ جب تک عمران خان کو ان کی فیملی اور ذاتی معالج کی موجودگی میں امراض چشم کے ماہرین سے طبی سہولتیں فراہم نہ کرائی گئیں تو دھرنا جاری رہے گا اور احتجاج بھی جاری رہے گا۔ دوسری جانب پی ٹی اے کے اجلاس کے بعد کے پی کے ہاؤس کے باہر ایک بار پھر دھرنا جاری ہے، جبکہ ملک کے مختلف شہروں میں عوام نے خود بغیر کسی لیڈرشپ کے دھرنے دیے اور احتجاج جاری ہے۔ صورتحال سوابی میں بنی ہوئی ہے۔ کے پی کے پنجاب کے سارے راستے بند ہیں، لیکن وہ اب تک حکومت کے پی کے کو دھمکیاں دے رہی ہے، تم قتل کرو کہ کرامات کرو۔ تعجب ہے کہ حکومت ملک کے حالات بہتر کرنے کی بجائے ایک ٹکراؤ کی طرف لے جا رہے ہیں۔ حکومت کی جانب سے بنائے گئے میڈیکل بورڈ پر تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور غیر جانبدار صحافیوں سے جب میری بات، انہوں نے بورڈ میں عمران خان کے جیل میں معائنے کے بعد میڈیکل رپورٹ جاری کی۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ عمران خان کی آنکھ سے علاج بہتر ہو رہا ہے اور ان کی بینائی میں بہتری آئی ہے۔ معائنے کے بعد میڈیکل بورڈ میں ڈاکٹر شامل عمران خان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم اور یوسف بھی تقریباً 40 منٹ رہے، لیکن سوال تو یہ ہے کہ عمران خان کے ذاتی معالجوں کو ملانے سے حکومت خوف زدہ کیوں ہے؟ آخر یہ حقائق کیوں چھپا رہی ہے؟ پی ٹی اے کی لیڈرشپ نے کہا کہ ہم نے بہت تحمل صبر سے کیا ملکی مفاد کے لیے، اب ہمیں کوئی آخری قدم لے جانا ہوگا۔ ناظرین، یہاں تک کہ گزشتہ روز چیف جسٹس نے 16 فروری کو آخرکار آرڈر جاری کر دیا۔ 3 دن بعد عمران خان کی آنکھ کے معاملے پر اٹارنی جنرل کے خلاصے سے بہتر علاج معالجے کرانے کو آرڈر کا حصہ بنایا گیا، جبکہ ساتھ ہی بچوں سے بات کرانے کو کہا گیا۔ آنکھ کے مرض کے علاوہ عمران خان کی جیل کی سہولتوں کو اطمینان بخش قرار دے دیا۔ چھوٹے سے سیل میں، قید تنہائی میں غفلت کی وجہ سے علاج ہو گیا، اسے اطمینان بخش قرار دے رہے ہیں۔ اب ہم کیا کریں ناظرین؟ عمران خان کے کیس میں بظاہر غیر جانبدار حلقوں کا کہنا ہے کہ آمریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، انسانی حقوق کو پامال کرنے کے ساتھ ساتھ عدالتوں کے حکم عدولی اور جیل مینول کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ مرضی کا ڈاکٹر فیملی تک رسائی کا حق نہ دینا حکومت کی ستم ظریفی ہے۔ اگر مسئلہ یہ ہے کہ بہنوں کے ذریعے پھر کوئی سخت بیان دیں گے تو ڈاکٹر فیصل اور ڈاکٹر عاصم تو کوئی سیاسی بات نہیں کرتے۔ یہ رسائی نہ دے کر اس شک کو بڑھایا جا رہا ہے کہ معاملہ گڑبڑ ہے۔ ناظرین، عمران خان وہ آدمی ہے جو ہماری اطلاع ہے 5 آفریں ہوئی تھی، 50 روپے کا اسٹامپ پیپر دے کر ملک سے جا سکتا تھا، پر اس نے کہا میں سودے بازی سے نہیں جاؤں گا، میں پاکستان میں رہوں گا اور عدالتوں سے رہا ہوں گا۔ اس کا قصور یہ ہے کہ وہ آؤٹ آف سلیبس آ گیا، اسی لیے عمران خان جیل میں ہے۔ تحریک انصاف کی قیادت کا کہنا ہے کہ ہم نے حکومت کو آخری وارننگ دے دی ہے کہ عمران خان کے ذاتی معالجین سے کرایا جائے ان کا، اور یہ شرط اب
ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے۔ اس موقع پر مجھے لگ رہا ہے ناظرین، حکومت کسی بہت بڑے ٹکراؤ کی رکھتی ہے، سارا دن من پسند خبریں چلا کر حالات خراب کیے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف افغانستان کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی پر مولانا فضل الرحمان جو حکومت کے قریب ہے، انہوں نے بھی کہا ہے افغانستان کا عجیب بات ہے کہ افغانستان کا ایک انار پاکستان کی طرف نہیں آ سکتا، افغانستان کا ایک گردہ پاکستان کی طرف نہیں آ سکتا، اور دہشت گرد آ رہے ہیں۔ کہہ رہے ہیں انار اور پھل نہیں آ سکتا، دہشت گرد آ رہے ہیں۔ امریکہ برطانیہ میں عمران خان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر بھی پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، لیکن حکومت ہے کہ نہ ان کی فیملی تک رسائی، نہ ذاتی مالج تک رسائی، اور صدر ملک کے وزیر اعظم اور اہم شخصیات اس وقت نیو یارک میں بہت بڑا عمران خان کے حق میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ ناظرین، لگتا ہے کہ حکومت ٹکراؤ کی ہے، اور اس میں سارے معاملات میں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے معاملے میں پیپلز پارٹی بھی ایکسپوز ہو گئی، جس کا لیڈر ایک بھٹو نے، ذوالفقار علی بھٹو کو ضیاء الحق نے پھانسی دیا تھا۔ ناظرین، میڈیا کے جو حالات ہیں، میں کچھ نہیں کہتا، جیو کے رپورٹ کارڈ پروگرام کرتے ہیں مدر عباس، انہوں نے صحافت کی صورتحال کی کیا عکاسی کی ہے۔ اس سے زیادہ صحافت کا دیکھیں، غیر جانبدار ہے، اعتزاز حسن کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ جوڈیشلی بے بس نہیں دیکھی۔ 26 اور آئینی ترمیم میں آئینی ماہرین اسے آئین کا قتل کہہ رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی پامالی، دہشت گردی کے مقدمات، خواتین، بزرگوں کو، بچوں کو پکڑ کر، اکانومی کو زمین بوس کر کر، پچھلے 1 سال میں جتنے قرضے لیے گئے ہیں پاکستان میں، 70 سال میں نہیں یہ قرضے دیے گئے۔ پاکستان میں رول آف لا کی ضرورت ہے۔ خبروں میں اور دعووں میں اور حقائق میں فرق ہوتا ہے۔ جب آپ حقائق پر پردہ ڈالیں، سچ پر پابندی لگائیں تو پروپیگنڈے ہوتے ہیں، اور پروپیگنڈوں سے انتشار اور بے چینی ہوتی ہے۔ وقت کا تقاضا ہے کہ ملکی مفاد میں فیصلے کیے جائیں۔ ملکی مفاد آئین اور قانون، حقوقی حکمرانی اور انسانی حقوق کی پاسداری میں۔ پاکستان زندہ باد۔